भाई बहनों, अल्लाह के वास्ते मेरी फरियाद सुनो। तुम्हारे घरों की खूबसूरती मेरे नबी की गुलामी में है। ये डबल जॉबें छोड़ो, ये बड़े बड़े घरों की दौड़ छोड़ो, बड़ी बड़ी गाड़ियों की दौड़ छोड़ो, अपने घरों को बचाओ अल्लाह के वास्ते, क्योंकि यहाँ की नस्ल खतरे में है। पाकिस्तान में कोई बुरे से बुरा बच्चा भी होगा तो एथियस्ट नहीं बनेगा, इस्लाम नहीं छोड़ेगा। यहाँ इस्लाम छोड़ देते हैं। मैं आपको अपने घर की बता रहा था। एक बच्चा मुझे मिलने आया, कहने लगा जी मैंने पूरे पाकिस्तान में टॉप किया है एफएससी में, और किंग जो टॉप करते हैं वो किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में जाते हैं। तो 2 दफा मैं खुदकुशी की कोशिश कर चुका, पिल्स। मेरे नबी ने बच्चों दुनिया से जाते हुए भी नमाज सिखाई। और इसका तो एक मेरी आप सब बच्चियों से, आपसे, आपके असातिज़ा से गुजारिश है, नमाज ना छोड़ो, ये हमारी पहचान। कज़ा हो गई कोई बात नहीं, बाद में कर लेना। रात को सोने से पहले 5 का फिगर पूरा करके सो, तो इंशाअल्लाह फिर एक वक्त आएगा अल्लाह आपको 5 की तौफीक नसीब फरमा दे। लोगों के लगाए हुए बिस्तर, लोगों के लगाए हुए जख्म छोड़ दो रिसने के लिए, छोड़ दो घाव बनने के लिए, छोड़ दो उन्हें गहरा होने के लिए। ये जितने गहरे होंगे उतना तुम अल्लाह को महबूब नजर आओगे। तू बचा बचा के ना रख इसे, तेरा आईना है वो आईना कि शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह है आईना साज में। इसे टूटने दो, इसे टूटने दो। तोड़ने वालों को कह दो आ जाओ इधर आ सितमगर, हुनर आजमाएं तो तीर आजमा, हम जिगर आजमाएं। लोगों को बोलने दो, औरतों को बोलने दो, तुम सुनती जाओ और सहती जाओ और पीती जाओ और उफ न करो और आह न करो। तुम वक्त की राबिया बसरी होगी, तुम वक्त के जुनैद बगदादी होगे। पूरी कौम को पैगाम देता हूँ, आप जिस मसलक से भी हैं, अल्लाह के वास्ते नफरतें मिटा दो, नफरतें मिटा दो, नफरतें मिटा दो। जिस दिल में किसी की, हर मुसलमान से मोहब्बत करो, हर काफिर से हमदर्दी रखो कि अल्लाह इसको जहन्नम से बचाकर जन्नत के रास्ते पर डाल दे, ईमान दे दे। अगर मैं आपकी नजर में गुमराह हूं तो आप मुझसे नफरत न करें, आप मेरे लिए दुआ करें और मुझसे। तबलीग मालूमाती मेहनत नहीं है, तबलीग सिफात को सीखने की मेहनत। इल्म को सीखने के लिए मदरसे हैं, उलमा हैं। तबलीग तो सिफात को सीखने की मेहनत, ईमान कितना बना। मैं जब वापस आया तो मैं बैठा था मस्जिद में, तो एक शख्स ने पूछा आप कहाँ गए थे, कितना सफ़र था। मैंने बताया। मैंने कहा आपने क्या सीखा? उन्होंने मुझसे कहा आपने क्या सीखा? मैंने कहा मैंने अपनी मर्जी के खिलाफ करना सीखा। कहा माशाल्लाह माशाल्लाह, आपने बहुत सीखा, बहुत सीखा। अपनी जिंदगी के सफर का स्टेशन अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ। अल्लाह को पाने का सफर सबसे हसीन सफर है। कोई पाउंड के पीछे भाग रहा है, कोई डॉलर के पीछे भाग रहा है, कोई बड़े लोगों से ताल्लुकात बनाने के पीछे भाग रहा है, कोई सियासतदानों के पीछे भाग रहा है कि मेरा नाम हो जाएगा, मैंने फलां को इनवाइट किया, फलां को इनवाइट किया, मेरा कारोबार बड़ा होगा, मेरी इज्जत होगी, मेरा मर्तबा होगा, मेरी। अल्लाह की कसम, ये जो तुम्हारा वजूद है इसमें तुम्हारी कीमत छुपी हुई है। अगर तुम इसकी कीमत बाहर किसी चीज से लगवाओगे तो तुम 2 पैनी के नहीं हो। जिस जमीन पे सजदा न अदा हो, इससे बड़ा भी कोई जुर्म है? जिना करने को गुनाह समझते हैं, नमाज का छोड़ देना जिना से बड़ा जुर्म है। रिश्वत खाने को गुनाह समझते हैं, नमाज का छोड़ देना रिश्वत खाने से बड़ा जुर्म है। कत्ल करना बड़ा गुनाह समझते हैं, नमाज का छोड़ देना कत्ल से बड़ा जुर्म है। सजदे ही का तो इनकार किया था शैतान ने कोई जिना किया था, कोई कत्ल किया था, कोई शराब पी थी, कोई जुआ खेला था, क्या किया? अल्लाह 4 हर्फ हैं, मोहम्मद भी 4 हर्फ हैं और अहमद भी 4 हर्फ हैं। ये 4 जमा 4 12 बनते हैं।
جب اللہ نے کلمہ توحید بنایا، رسالت بنایا، تو لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ دو جز ہیں، ایک لا الہ الا اللہ، ایک محمد رسول اللہ۔ تو یہاں 12 کے عدد کو اس طرح اللہ تعالیٰ نے رویا ہے کہ لا الہ الا اللہ بھی 12 حرف ہیں اور محمد رسول اللہ بھی 12 حرف ہیں۔ بھائی بہنوں، اللہ کے واسطے میری فریاد سنو، تمہارے گھروں کی خوبصورتی میرے نبی کی غلامی میں ہے۔ یہ ڈبل جابیں چھوڑو، یہ بڑے بڑے گھروں کی دوڑ چھوڑو، بڑی بڑی گاڑیوں کی دوڑ چھوڑو، اپنے گھروں کو بچاؤ اللہ کے واسطے، کیونکہ یہاں کی نسل خطرے میں ہے۔ پاکستان میں کوئی برے سے برا بچہ بھی ہوگا تو ایتھیسٹ نہیں بنے گا، اسلام نہیں چھوڑے گا، یہاں اسلام چھوڑ دیتے ہیں۔ میں آپ کو اپنے گھر کی بتا رہا تھا، ایک بچہ مجھے ملنے آیا، کہنے لگا جی میں نے پورے پاکستان میں ٹاپ کیا ہے FSC میں، اور کنگ جو ٹاپ کرتے ہیں وہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں جاتے ہیں۔ تو 2 دفعہ میں خودکشی کی کوشش کر چکا، پلز۔ میرے نبی نے بچوں دنیا سے جاتے ہوئے بھی نماز سکھائی، اور اس کا علاج تو ایک میری آپ سب بچیوں سے، آپ کے اساتذہ سے گزارش ہے، نماز نہ چھوڑو، یہ ہماری پہچان۔ قضا ہو گئی کوئی بات نہیں، بعد میں کر لیں، رات کو سونے سے پہلے 5 کا فگر پورا کر کے سو، تو انشاءاللہ پھر ایک وقت آئے گا اللہ آپ کو 5 کی توفیق نصیب فرما دے۔ لوگوں کے لگائے ہوئے نشتر، لوگوں کے لگائے ہوئے زخم چھوڑ دو رسنے کے لیے، چھوڑ دو گھاؤ بننے کے لیے، چھوڑ دو انہیں گہرا ہونے کے لیے۔ یہ جتنے گہرے ہوں گے اتنا تم اللہ کو محبوب نظر آؤ گے۔ تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں۔ اسے ٹوٹنے دو، اسے ٹوٹنے دو، توڑنے والوں کو کہہ دو آ جاؤ ادھر آ ستمگر، ہنر آزمائیں تو تیر آزما، ہم جگر آزمائیں۔ لوگوں کو بولنے دو، عورتوں کو بولنے دو، تم سنتی جاؤ اور سہتی جاؤ اور پیتی جاؤ اور اف نہ کرو اور آہ نہ کرو۔ تم وقت کی رابعہ بصری ہوگی، تم وقت کے جنید بغدادی ہوگے۔ پوری قوم کو پیغام دیتا ہوں، آپ جس مسلک سے بھی ہیں، اللہ کے واسطے نفرتیں مٹا دو، نفرتیں مٹا دو، نفرتیں مٹا دو۔ جس دل میں کسی کی، ہر مسلمان سے محبت کرو، ہر کافر سے ہمدردی رکھو کہ اللہ اس کو جہنم سے بچا کر جنت کے راستے پر ڈال دے، ایمان دے دے۔ اگر میں آپ کی نظر میں گمراہ ہوں تو آپ مجھ سے نفرت نہ کریں، آپ میرے لیے دعا کریں اور مجھ سے۔ تبلیغ معلوماتی محنت نہیں ہے، تبلیغ صفات کو سیکھنے کی محنت ہے۔ علم کو سیکھنے کے لیے مدرسے ہیں، علماء ہیں، تبلیغ تو صفات کو سیکھنے کی محنت، ایمان کتنا بنا۔ میں جب واپس آیا تو میں بیٹھا تھا مسجد میں، تو ایک شخص نے پوچھا آپ کہاں گئے تھے، کتنا سفر تھا؟ میں نے بتایا، کہنے کہا آپ نے کیا سیکھا؟ انہوں نے مجھ سے کہا آپ نے کیا سیکھا؟ میں نے کہا میں نے اپنی مرضی کے خلاف کرنا سیکھا۔ کہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ نے بہت سیکھا، بہت سیکھا۔